जिला वतन होने की बुनियादी वजह अल्ताफ हुसैन के न बिकने की है, न झुकने की है, अपने ज़र पर ज़मीर का सौदा न करने की है। यह है जुर्म अल्ताफ हुसैन का। अरे बाबा, हम मुसलमान लोग हैं और हमारा खुदा पर कामिल यकीन है और खुदा को हम खुदा मानते हैं, परचेजेबल कमोडिटी नहीं तसव्वुर करते, खुदा के नाम को हम नहीं बेचते, खुदा के नाम की दुकान नहीं लगाते। कि अल्ताफ हुसैन का पाकिस्तान में एक भी महल नहीं है, उसे तो एग्जाइल में जाना पड़ा, जिला वतनी में जाना पड़ा। इनके ऊपर इतने इल्जाम ही नहीं, इनकी इतनी जायदाद, इतने महल, इन्हें एग्जाइल में क्यों नहीं जाना पड़ा? वजह क्या है? आओ चलो जरा चल के दिखाओ कि कितने कीमती इलाके में अल्ताफ हुसैन रहता है। अपने कॉज, अपने मिशन, अपने नजरिए से पूरी तरह 101% मुखलिस हूं, दैट्स ऑल। अरे बाबा, हम मुसलमान लोग हैं और हमारा खुदा पर कामिल यकीन है और खुदा को हम खुदा मानते हैं, परचेजेबल कमोडिटी नहीं तसव्वुर करते, खुदा के नाम को हम नहीं बेचते, खुदा के नाम की दुकान नहीं लगाते। हम खुदा के दी हुई किताब कुरान को तिजारत का जरिया, मालो जर का जरिया नहीं बनाते, बल्कि अपनी रहनुमाई के लिए उससे हिदायत पाते हैं। तुम चाहते हो कि हम भी ताज कंपनी की तरह से कुरान छापें और लोगों से कहें माल जमा कराओ, लोग कहें पैसा भी मिलेगा और कुरान छपेगा, सवाब भी मिलेगा। जब रकम डूब गई, लोग आए मेरे पास आए कि हमने अल्ताफ भाई ताज कंपनी में 1 लाख रुपए पेंशन मिली थी, 30 साल तक नौकरी की, 40 साल तक 1 लाख मिले थे, 1.5 लाख मिले थे, 2 लाख मिले थे, ताज कंपनी में रखवाए कि 1500 रुपए माहवार भी मिलेगा और कुरान की इशाअत में हम पैसा लगा रहे हैं तो जन्नत में कई एकड़ जमीन भी मिल जाएगी। और अब ताज कंपनी वाले खा गए पैसा, तो मैंने कहा यार क्यों परेशान होते हो, ये दुनिया तो फानी है, जन्नत के एकड़ प्लाट तो हमारे जो प्लाट जो अलॉट हो चुके हैं उस पर ही खुश हो जाओ। अब क्यों फिक्र करते हो कि लाओ मेरा पैसा वापस करो? छोड़ो, पैसे पे खाक डालो जी, जन्नत में जो तुम्हारे अलॉटमेंट हो चुके हैं उस पर ही तकिया करो। अब मैं क्या कहूं, मैं गालियां बकूं, क्या कहूं? ये कुरान, इस्लाम, अहादीस, इसका कारोबार करने वाले दरअसल मुनाफिक हैं जो इंसानों का खून पीना इबादत समझते हैं। उस जमात के लोगों का बयान आया कि अल्ताफ हुसैन लंदन में कहता, अल्ताफ कहने लगे कि अल्ताफ हुसैन ने कहा 120 गज का, लंदन में वो बड़े बहुत महंगे इलाके में रहता है, कि आओ चलो जरा चल के दिखाओ कि कितने कीमती इलाके में अल्ताफ हुसैन रहता है। अब मैं क्या कहूं? क्या एक आदमी यहां लंदन में आया है? हजारहा आदमी आए। वो जिस जमात के लोग हैं वो अपनी लीडर का सरे में अरबों खरबों रुपए का महल उन्हें नजर नहीं आता। अच्छा, यही नहीं कि इन पे इल्जाम है, बल्कि इनके एक 2 महल नहीं बल्कि दर्जनों महल हैं मुल्क के अंदर और दर्जनों महल है मुल्क से बाहर। सुनो, अब तुम ये बताओ कि अल्ताफ हुसैन का पाकिस्तान में एक भी महल नहीं है, उसे तो एग्जाइल में जाना पड़ा, जिला वतनी में जाना पड़ा। इनके ऊपर इतने इल्जाम ही नहीं, इनकी इतनी जायदाद, इतने महल, इन्हें एग्जाइल में क्यों नहीं जाना पड़ा? वजह क्या है? इनके जायदादें दूसरे मुल्कों में मौजूद है, उन्हें जरूरत ही नहीं है कि वो वहां भी मुंतकिल हो जाते। बात क्या है कि भाई जब इनकी इतनी जायदादें, इतनी सब कुछ हैं, हेलो, और इन पे इल्जामात भी बेपनाह हैं इन पे, तो आज तक तमाम तर इल्जामात के बावजूद ये तो मुल्क में रह रहे हैं और अल्ताफ हुसैन के पास कोई महल नहीं, कोई जायदाद नहीं, तो अल्ताफ हुसैन को जिला वतन होना पड़ा। आखिर क्यों?
تو بات صرف اتنی ہے کہ اگر الطاف حسین بھی پلاٹ پرمٹ انڈسٹریز شوگر ملز کاٹن ملز اس کی سیاست کرتا تو الطاف حسین کو محب وطن بھی کہا جاتا، اس کی شان میں قصیدے بھی پڑھے جاتے اور وہ سب کچھ اچھا ہی اچھا ہوتا. پھر الطاف حسین کو تھوڑی جانا پڑتا جلا وطنی میں. جلا وطن ہونے کی بنیادی وجہ الطاف حسین کے نہ بکنے کی ہے نہ جھکنے کی ہے، اپنے ظرف اور ضمیر کا سودا نہ کرنے کی ہے. یہ ہے جرم الطاف حسین کا. الطاف حسین کا جرم کیا ہے؟ سنے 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 نعرے مت لگائیے، نعرے مت لگائیے. ہلو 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 نعرے مت لگاؤ. میری باتوں کو غور سے سنو، نعرے مت لگاؤ. میری باتوں کو نعروں میں اڑاؤ مت. میری باتوں کو نعروں کی گونج میں دباؤ مت. میں جو کہہ رہا ہوں اسے سمجھنے کی کوشش کرو. متحدہ قومی موومنٹ کے باضابطہ اعلان پر ایک اخبار لکھتا ہے کہ صاحب نام بدل لینے سے یا نام بدل دینے سے ہوتا کیا ہے؟ فکر و عمل میں بھی تبدیلی لائی جائے. میں نے ساتھیوں سے یہاں پوچھا کہ یہ کیا مراد ہے فکر و عمل کی تبدیلی، تو کہنے لگے بھائی پتہ نہیں کیا کہنا چاہتے ہیں. میں نے کہا تم نہیں سمجھتے تو میں بتاتا ہوں. وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی اب تم مہاجر قومی موومنٹ کا نام بدل کر متحدہ قومی موومنٹ بن چکے ہو، قومی جماعت نیشنل پارٹی قومی جماعت بن چکے ہو، تو اب صرف قومی جماعت بننے سے کچھ نہیں ہوتا. قومی جماعتوں کے انداز فکر و عمل طرز عمل کو اپنائے بغیر قومی جماعت قرار نہیں دیے جا سکتے. میں نے پھر سوال کیا کہ وہ قومی جماعتوں کے طرز عمل کیا ہے، قومی جماعتوں کا انداز کیا ہے؟ تو ساری قومی جماعتوں کا انداز پلاٹ پرمٹ لوٹ مار قرضے فلور کراسنگ چوری چکاری پلاٹ پرمٹ انڈسٹریز شوگر ملز کی سیاست کرو. یہ انداز اپناؤ تبھی تم صحیح قومی جماعت کہلاؤ گے. پہلے لسانی کا قومی جماعت بن گئے تو کہہ رہے کہ نہیں، قومی جماعتوں کا طرز عمل بھی اپناؤ، یعنی پلاٹ پرمٹ کی سیاست کرو، شوگر ملز قائم کرو، بینکوں سے قرضے لے کر ہضم کر جاؤ، سرکاری خزانے کی لوٹ مار کرو، ڈکیتیاں کرو بار بار سرکاری خزانے پہ. کیا خیال ہے میرے ساتھ؟ ارے فکر و عمل سے کیا مراد ہے؟ کل تک یہ کہتے تھے ایم کیو ایم واحد جماعت ہے جس نے غریب، سبھی مخالفین بھی کہتے تھے، مخالفین بھی جماعتین بھی کہ ہاں یہ تو ایم کیو ایم کا کارنامہ ہے کہ اس نے غریب متوسط طبقے سے قیادت نکالی، پہلی مرتبہ ایم کیو ایم کا یہ بڑا کارنامہ. لیکن اور ہاں اس کے لوگ کرپشن میں ملوث نہیں ہوئے، لیکن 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 لسانی ہے، لسانی. ارے تو بھائی کیریکٹر تو پہلے اچھا تھا، لسانی پہ اعتراض تھا، وہ ختم کر دیا تو آپ کو تو گلے لگانا چاہیے تھا. اب جب قومی جماعت بن گئے تو آ گئے فکر و عمل کو تبدیل کرو. یعنی جب لسانی بقول آپ کے جب لسانی تھے، لسانیت کے نام پہ تھے بقول آپ کے، تو ہمارا فکر و عمل آپ کو اچھا لگتا تھا. جب قومی بن گئے تو ہمارا فکر و عمل آپ کو برا لگنے لگا پرانا. یعنی چاہتے ہیں کہ لکھتے ہیں، مشورہ دیتے ہیں کہ فکر و عمل میں بھی تبدیلی لاؤ. یعنی جیسے تمام سیاسی جماعتیں چوری چکاری کرتی ہیں، لوٹ مار کرتی ہیں،
ہاں میں کسی کا خون پیتا نہیں، میں کسی پہ جبر کرتا نہیں۔ میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں اپنے کاز، اپنے مشن، اپنے نظریے سے پوری طرح 101% مخلص ہوں، دیٹس آل۔ اور یہ میرے کلیمز نہیں ہیں، میں ثابت کر چکا ہوں۔